बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे भी उम्मीद करता हूँ सब तो बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो मेरे प्यारे भी आज आप दोस्तों को एक छोटी सी लाड़ दिखाने वाला हूँ टेडी बर्बरी बकरियों की, जिसे रूसी रेशियन ब्रीड भी कहते हैं। और ये लाड़ बड़ी ज़बरदस्त है। इसमें आज आपको दो फ़ायदे देखने को मिलेंगे। पहले नंबर पे आज माशाल्लाह मेरे प्यारे भी क्वालिटी एक नंबर है, और दूसरा इनका रेट आपको बहुत ही मैंने मुनासिब करके देना है। और दूसरी मेरी रिक्वेस्ट आपसे बार बार है कि मेरे प्यारे भाई ये मेरी वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। मुकम्मल देखेंगे, इसमें मैंने आपको इन बकरियों का रेट भी बता देना है, और अगर आप लेते हैं तो इनमें क्या मुनाफा आएगा और इनमें क्या खर्चा आएगा, इस वीडियो के अंदर पूरी मालूमात होगी अगर आप दोस्त ये मेरी वीडियो मुकम्मल देखेंगे। अभी ये मैं वीडियो बना रहा हूँ फ्रंट कैमरे से, क्योंकि आप दोस्तों को पता भी चल सके जो बंदा सच में वीडियो बना रहा है वो ये और है, क्योंकि आजकल मेरे प्यारे भी ऑनलाइन में काफ़ी सारा फ्रॉड हो रहा है। तो बड़ी मेहरबानी करके लोगों से बचें और आप दूसरों को भी बचाएं। किसी से भी आप ऑनलाइन जानवा लें, सबसे पहले आप उस बंदे को वीडियो कॉल पे बात क्या करें। जो सही बंदा होगा वो आपसे वीडियो कॉल बात करेगा, और जो फ्रॉडी बंदा होगा ना वो आपसे वीडियो कॉल पे बात नहीं करेगा। और दूसरे नंबर पे मैं आपको ये बता देता हूँ, अगर किसी से भी आपने माल लेना है, इजी पैसा जायज़ कैश के जरिए जो ना किसी को भी पैसे नहीं भिजवाना है, सिर्फ और सिर्फ मेरे प्यारे भाई आपने बैंक अकाउंट के ज़रिए आपने पैसे भिजवाने हैं। आइए आपको बाइक कैमरे बकरियाँ चला पिला के दिखाता हूँ, और ये टोटल तादाद में कितनी है और कितने मंथ की प्रेग्नेंट है और दांतों में क्या है, और इस वीडियो के अंदर पूरी मालूमात होगी। रिक्वेस्ट ये वीडियो मुकम्मल देखनी है। अगर ये बकरियाँ आप कार्गो करवाना चाहते हैं या मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो मेरे प्यारे भी रब्ता नंबर मेरे सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं, तो आप जल्दी से इन नंबरों पर रब्ता करके कार्गो मेरी पूरे पाकिस्तान में सर्विसेबल है। या अगर इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, ये तो सैंपल के तौर पे टेडी बर्बरी बकरियां दिखा रहा हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, गब्बन बकरियां लेना चाहते हैं, मुंदरे छत्र लेना चाहते हैं, अल्लाह के हुक्म से अगर आपने डेरा गाजी खान में ना तो एक बार खलील गुड फार्म पे विजिट ज़रूर करना है। अल्लाह के हुक्म से चीज़ें भी आपको अच्छी दूंगा, मैंने पहले बताया, और दूसरा रेट आपको बहुत ही माकूल और मुनासिब करके देना है। मैं आपको पहले दिखाता और इनकी नस्ल की पहचान भी करवा दूँगा। और ये है माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई कुल टोटल जो है ना 20 बकरियों की लाट है, और ये आज मैंने 50 से 60 बकरियों की लाड़ में से जो ना मैंने सिर्फ और सिर्फ आप दोस्तों के लिए 20 बकरियां निकाली हैं, जो सारी माशाल्लाह खड़े कानों के अंदर हैं। हर बकरी टेडी बर्बरी नहीं होती। आप माशाल्लाह इनके तो कलर भी चेक करें, और दूसरे नंबर पे आप इनके कान चेक करें। कान इनके छोटे होते हैं, और हाइट आप इनकी चेक कर लें। और आज जो मैं रेट देने वाला हूँ ना, अगर पाकिस्तान में किसी भी गोट फार्म वाले ने आपको मेरे पर भाई इस तरह का रेट दिया, तो मैं चैलेंज दे के कह रहा हूँ कि आपको ये सारी की सारी बकरियां मैंने फ्री देनी है। आए दिन मैं हर रोज एक आप दोस्तों को नई नई लाड़ दिखाता हूँ, क्योंकि मैं यही हर वीडियो में कहता हूँ कि आप मेरे प्यारे भाई जितना हो सके फार्मिंग करें। फार्मिंग करना हमारे ये नबियों की सुन्नत है। एक तो सुन्नत वाला काम भी है, और दूसरा आप इसमें घर बैठे जो ना लाखों रुपए कमा सकते हैं। ठीक है, सारी माशाल्लाह मेरे प्यारे भाई नौजवान यंग बकरियां, 2 दांत भी हैं और 4 दांत भी हैं, और कुछ जो है इसमें चंद ऐसी बकरियां जो तैयार हैं। और मैंने जो आपको इनका रेट देना है, रेट मेरे प्यारे भाई लाड़ का होगा। अगर आप 2 लेंगे उनका रेट अलग होगा, अगर 5 लेंगे उनका रेट अलग होगा, अगर 10 लेंगे उनका रेट अलग होगा। अगर आप पूरी 20 बकरियों की लाड़ लेंगे, जब मैं आपको इनका रेट दूंगा ना, आप रेट सुनने के भी आपका दिल खुश हो जाएगा। और ये मजे की बात है ना, ब्रीडर मैंने उधर उस साइड पे बांध दिया है। वो जिस ब्रीडर से ये बकरियां क्रॉस करवाई है ना, वो मैं आपको ब्रीडर भी दिखाता हूँ, क्योंकि आप दोस्तों में कमेंट और कॉलें करते हैं भी कौन से जो बकरा है ना वाइट रूसी रेशियन है। और अभी बाहर निकाल के बकरा मैं थोड़ा चेक करता हूँ, पहले फिर इनका रेट देता हूँ। और ये माशाल्लाह मैंने कहा आप दोस्तों को एक ब्रीडर लाजमी दिखाता हूँ। ये वाइट रूसी रेशियन जिसे ब्रीड कहते हैं, इसी ब्रीडर से सारी की सारी बकरियां बांध है, क्योंकि जब बकरी गब्बन होते हैं ना, फिर ब्रीडर हम साइड के ऊपर खड़ा कर देते हैं, ये बकरियों में जाते हैं। अभी बकरियों का मैं आपको रेट देता हूँ। अभी आ गया हूँ मेरे प्यारे भाई तुम्हारा मैं बकरियों साइड के। कोई मेरे प्यारे भाई 2 महीने के गब्बन है, और कोई 3 महीने की है, और कुछ जो ना मेरे प्यारे भाई इसमें चंद ऐसी बकरियां हैं जो तैयार भी हैं। ठीक है, और अगर आप ये लाट लेना चाहते हैं, कल तक आपको ये आज की डेट में रब्ता करेंगे तो ये लाट आपको मिल जाएगी, क्योंकि बाज़ औक़ात होता कुछ है ना,
آپ ہمیں لیٹ کال کر کے بیانہ ٹوکن لگواتے ہیں، پھر مال سیل ہو جائے گا، پھر آپ نے ناراض بھی نہیں ہونا اور ہمیں آپ نے شکایت نہیں کرنی۔ جب آپ کو میں لاٹ کا ریٹ دیتا ہوں، آپ 20 سے 30 ہزار روپیہ ٹوکن کے طور پہ بھیجنا ہے، باقی آپ فارم پہ آ کے چیک کریں میرے پہ، کوئی بکری بیمار ہوگی، کوئی نقص والی ہوگی، کوئی بیمار ہوگی، کوئی عیب والی ہوگی، اس چیز کے میں آپ کو ڈبل پیسے دوں گا، ویسے تو صاف ستھری چیزیں آپ کو ملیں گی۔ 20 بکریوں سے فارمنگ کرنا چاہتے ہیں ان دوستوں کے لیے میرے خاص تحفے ہیں۔ اگر آپ کا سردی کا علاقہ ہے یا گرمی کا علاقہ ہے یا چرائی کا سسٹم ہے یا پہاڑی علاقہ ہے، یہ نسل میرے پیارے بھی ماشاءاللہ ہر جگہ پہ سروائیو بھی کرتی ہیں، اور ایک فائدہ ہوگا دوسرے نمبر پہ ان کے دودھ کے لحاظ سے بھی 2-2 3-3 لیٹر دودھ بھی دیتی ہیں، اور 2-2 3-3 4-4 آپ کو پتہ ہے ٹیڈی بربری بکریاں بچے بھی دیتی ہیں۔ یہ ان میں کافی سارا میرے پیارے بھائی فائدہ ہے۔ اگر آپ لیتے ہیں نا یہ 20 بکریاں، کم سے کم بھی اگر یہ 2-2 3-3 بچے بھی دینا شروع کر دیتے نا، کم سے کم بھی آپ کا 2-3 منتھ کے بعد ان کا 40 بچہ ہوگا۔ اگر آپ ان کو گوشت کے حساب سے بھی اگر آپ بیچنا چاہتے ہو نا، کم سے کم بھی ایک بچہ جو نا 4 سے 5 مہینے کا 20 سے لے کر 25 ہزار روپے کا سیل ہوتا ہے۔ کم سے کم بھی آپ کو بتائے سیالکوٹ، گجرانوالہ، کراچی جتنے بھی شہر ہو گئے نا، 1800 سے لے کر 2000 روپے پر kg گوشت کا ریٹ جا رہا ہے۔ اگر آپ دوستوں کو گوشت کی ضرورت ہے تو گوشت کے لیے بھی بیچتے ہیں، اور فارمنگ کے لیے یہ نسل ماشاءاللہ پورے پاکستان میں اور ہر جگہ پہ کامیاب ہے۔ وائٹ بھی ہیں، کلر والی بھی ہیں، اور مکس لاٹ میں نے بنائی ہے 20 بکریوں کی، میں نے پہلے بتایا۔ ابھی آتے ہیں میرے پیارے بھی، میں ابھی آپ کو جلدی سے پہلے ان کا ریٹ کنفرم کر دوں، کیونکہ ویڈیو ویسے بھی پہلے بھی جو ہے نا زیادہ بن کے چلا دیں بھائی۔ یہ پوری کی پوری فائنل لاٹ آپ کو دیں گے 4,40,000 روپے کی، آپ کو فی بکری دے رہا ہوں صرف اور صرف 22,000 کے حساب سے، ایک دن کی آفر ہے۔ اگر آپ کل پرسوں تک آئیں گے نا 2 4 5 لیں گے، اس میں 28,000 والی بکری بھی ایڈ کی ہے، کوئی مطلب 25,000 والی بھی ہے، 30,000 والی بھی ہے۔ آپ لاٹ میں جتنا جانور زیادہ خریداری کریں گے، ایک تو آپ دوستوں کو جانور سستا بھی ملے گا، اور دوسرا میرے پیارے بھائی اس میں آپ دوستوں کا فائدہ ہے۔ دوبارہ بھی میں ایک بار آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں، پھر ویڈیو کا اینڈ کرتا ہوں۔ دوبارہ بھی ایک بار چلا دیں عمیر بھائی، دوبارہ بھی چلا کے دکھاتا ہوں۔ 4,40,000 روپے کی پوری لاٹ ہے، 22,000 کے حساب سے۔ کم سے کم جو زندہ ایک بکری کا لائی ویٹ ہے نا، کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں 30 kg 35 kg، اور کم سے کم ان کا 15 kg سے لے کر 17 kg گوشت ہے۔ اگر آپ گوشت کا بھی حساب لگائیں پھر بھی یہ کتنے کی پڑتی ہے، آپ یہ دیکھیں 28 سے 30,000 روپے کی، کیونکہ یہ تو مزے کی بدن ساری کی ساری گبن ہے۔ آپ کو ایسی آفر ایسا ریٹ بار بار نہیں ملے گا۔ آج کی جو میری آفر دینا صرف اور صرف غریب بھائیوں کے لیے، آج کی میری اس آفر سے آپ نے فائدہ بھی اٹھانا ہے۔ اگر آپ اس طرح کی لاٹ اس ریٹ پر نہیں خریداری کرتے تو نہ تو میرے پیارے بھی آپ فارمنگ کر سکتے ہیں اور نہ ہی آپ بکریاں رکھ سکتے ہیں۔ ایسی آفر بار بار نہیں ملیں گے، خوش نصیب بھائی فائدہ اٹھائیں گے، اور آپ جلدی کال اور واٹس ایپ کر لیں گے تو یہ لاٹ آپ نے اپنے نام پہ جلدی سے کروانا ہے۔ اور یہ دیکھیں وائٹ بھی ہیں اور ماشاءاللہ کلر والی بھی ہیں، بالکل خوبصورت چیز ہیں۔ میں نے بڑی لاٹ وی آئی پی ہے، اور یہ دیکھیں شیرا پینٹ ہے، یہ کلے لیں گے 35,000 روپے کی ہے، اور یہ بربری آپ چیک کریں یہ آپ کو 35,000 روپے کی دیں گے۔ لاٹ میں آپ کو دے دوں گا، آپ کو میں نے پہلے بتایا 22,000 کے حساب سے۔ دوبارہ بھی ایک بار چلا کے دکھاتا ہوں اور ویڈیو کا میرے پیارے بھائی اینڈ کرتا ہوں۔ آپ دوست بکریاں خریداری کریں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی ہے۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اپنے دوستوں کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر ضرور کرنا۔ آپ کے شیئر سے میرے پیارے بھائی کیا ہوگا، کسی دوست کا شوق پڑتا ہے۔ اپنے بھائی کو دیجیے اجازت، اوکے، اللہ حافظ۔